अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग कर रहे हैं लेसन नंबर 20 एजुकेशन 512 का। मुझे उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर सारे के सारे समझ आ के होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फतह मक्का। टॉपिक 120 है जी गज़वा और फतह मक्का। इस टॉपिक में बेसिकली बताया गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का की तरफ मार्च स्टार्ट किया उन्होंने, यानी वो जा रहे थे मक्का की तरफ, तो उससे पहले उन्होंने हज़रत अब्बास के साथ अबू सुफियान को भेजा पहाड़ की चोटी पर। अब ये क्यों भेजा गया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि अबू सुफियान अपनी आंखों से अल्लाह ताला की आर्मी को देखे, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मुस्लिम जा रहे थे वो देखे, और वो देखिए कि कितनी ह्यूज है आर्मी है और कितनी बड़ी एरिया पे ये फैली हुई आर्मी है। अब जब अबू सुफियान जो, क्योंकि अब हजरत हम इसलिए लगा रहे हैं कि अबू सुफियान इस मकाम तक पहुंचते हुए मुसलमान हो चुके हैं। लेसन नंबर 19 के एंड पे हमने देखा था कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। अब हम कहते हैं कि हजरत अबू सुफियान जल्दी से मक्का की तरफ आए और मक्का के लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमन का पैगाम पहुंचाया। इसके साथ उन्होंने एक काम और किया, कुरैश मक्का को बताया कि आप इतनी बड़ी आर्मी से कभी भी जीत नहीं सकते, या आपने कभी आज तक आपने उनसे जंग नहीं की इतनी बड़ी आर्मी से। अब जब टॉपिक 121 देखते हैं कि वो आर्मी, मुसलमानों की वो आर्मी जब मक्का पहुंची और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या अनाउंस किया। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है तो आप लिखेंगे ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम announced that nobody will harm if they adhere the following condition। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम माफी का ऐलान कर दिया था। उन्होंने कहा था कि इरशाद फरमाया था कि मैं जो कंडीशंस बता रहा हूँ, अगर कोई भी इंसान उन पे अमल करेगा तो वो अमन में रहेगा। Anyone taking shelter in the house of Abu Sufyan। अब नबी पाक ने इरशाद फरमाया कि कोई भी इंसान जो कि अबू सुफियान के घर में पनाह लेगा ना, वो महफूज होगा। इस तरह करने से मतलब क्या हुआ देखें, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें रिस्पेक्ट देना चाह रहे थे अबू सुफियान को। अब वो एक मकाम पे आ गए, लोग को पता चला कि मोतबर हैं जी अबू सुफियान। दोज हु विल सरेंडर, यानी कि जो सरेंडर कर लेंगे। एनीवन हु विल इंटर मस्जिद हराम। अब जो लोग कोई भी, इवन मुस्लिम्स, इवन काफिर, वो सारे जो भी होगा, यहूद होंगे, जूज होंगे, जो भी, वो मस्जिद हराम में इंटर हो जाते हैं ना, तो वो महफूज रहेंगे। फिर एनीवन हु विल क्लोज हिज डोर एंड स्टे इनसाइड द हाउस। हर वो इंसान जो अपने घर का दरवाजा बंद रखेगा और उसके अंदर रहेगा, वो महफूज रहेगा। टॉपिक 122 है जी प्रॉफिट इंटर खाना काबा। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के अंदर दाखिल हो गए तो उन्होंने आर्मी को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। अब जब वो तकसीम हो गई ना, तो कुछ कुरैश के जो यंग नौजवान, मतलब यंग नौजवान मैं कह गई हूँ, यंग लोग, नौजवान लोग कुछ आ गए जी लड़ाई करने के लिए हज़रत खालिद बिन वलीद को के सामने। अब हज़रत खालिद बिन वलीद ने जब लड़ाई स्टार्ट की ना, तो वो नौजवान अपनी डेड बॉडीज़ को छोड़ते हुए भाग गए। इसके बाद ही हज़रत खालिद बिन वलीद सड़कों पर निकले, मक्का की सड़कों पर निकले, और पूरी सड़कें उन्हें घूमी, देखा कोई रेजिस्टेंस नहीं है। जब ये सारा कुछ कर चुके ना, तो हज़रत खालिद बिन वलीद प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्वाइन कर लिया जी उन्होंने कोहे सफ़ा पर। इसके बाद जी हम बात करते हैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बाद इंटर हुए मस्जिद हराम विद अंसार एंड मुहाजिरीन और अंसार के साथ वो दाखिल हुए थे। टॉपिक 123 है जी क्लीननेस ऑफ खाना काबा। जब मस्जिद हराम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंटर हुए ना, तो उन्होंने हजर अस्वद को किस किया, यानी कि बोसा दिया, और परफॉर्म किया जी तवाफ ऑफ बैतुल्लाह ऑन हिज शी कैमल। अब ऑन हिज शी कैमल यानी कि
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹنی پہ سفر کیا کرتے تھے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طواف کیا تھا اپنی اونٹنی پر بیٹھ کر بیت اللہ کا۔ اس کے بعد جی خانہ کعبہ کی کیز لی گئی تھی۔ اب کس سے کیز لی گئی تھی؟ عثمان بن طلحہ سے۔ عثمان بن طلحہ کے پاس تھی جی کیز خانہ کعبہ کی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے لیں۔ اب یہ وہ وقت تھا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک تیر تھا تیر کمان کے لیے نا، تو اندر خانہ کعبہ کے اندر 360 بت پڑے ہوئے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی تیر سے اس سارے بتوں کو گرا دیا، توڑ دیا۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں ایک اور امپورٹنٹ بات کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتوں کو گرا رہے تھے تو وہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 کو پڑھ رہے تھے۔ یاد رکھیے گا، ورس 81 آف سورہ بنی اسرائیل۔ اب وہ کیا سورت تھی؟ سچ ہمیشہ قائم ہوگا، جھوٹ جتنا بھی پائیدار کیوں نہ ہو وہ اسے ختم ہونا ہے۔ The truth has arrived، سچ سامنے آ گیا۔ اگر ہم لائن بائی لائن اس کی ٹرانسلیشن کریں تو The truth has arrived، سچ سامنے آ گیا۔ And falsehood has vanished، جھوٹ ختم ہو گیا۔ Indeed falsehood had to be vanished، اور یقینی طور پہ falsehood کو وینش ہونا تھا۔ اس کے بعد ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں پہ نماز پڑھی اور باہر آ گئے۔ اب خطبہ فتح کیا تھا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب باہر آئے تو انہوں نے خطبہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ اے قریش، تم لوگ کیا سمجھتے ہو میں تم لوگ کے ساتھ کیا بیہیویئر کروں گا، یہ کیا بیہیو کروں گا؟ اوہ قریش، what do you think? How am I going to behave with you? They all said, you will be nice to us. You are a very gentle brother and son of a very great brother. On this Prophet said, I am saying the same to you what was said by Hazrat Yusuf to his brother Aiko. Today there is no punishment for you. You can go and you all are free. یاد رکھیے گا حضرت یوسف علیہ السلام نے بلکہ میں آپ کو پوری ٹرانسلیشن بتا دیتی ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا نا قریش سے کہ تم لوگوں کے کیا خیال ہے کہ میں تم لوگوں کے ساتھ کیسے بیہیو کروں گا؟ تو ان ساروں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ بہت اچھا بیہیو کریں گے، آپ ایک بہت اچھے انسان ہیں، ایک بہت اچھے انسان کے بھائی ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ بیٹے ہیں۔ سن کہا گیا، بھائی نہیں کہا گیا، تو سن آف ویری گریٹ بردر، یعنی کہ ہمارے بہت اچھے بھائی کے آپ بیٹے ہیں۔ اس مقام پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ میں تم لوگوں سے وہی بات کہوں گا جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی، اور وہ بات کیا ہے؟ آج کے دن کسی کو بھی سزا نہیں ملے گی، تم سب فری ہو، جو چاہو کر سکتے ہو، جا سکتے ہو یہاں سے۔ At this occasion he used some verses of سورہ الحجرات۔ اب اس مقام پہ انہوں نے سورہ الحجرات کی آیتیں پڑھی تھیں، کچھ آیتیں تھیں۔ O people, we created you from one man and one woman and made your branches and tribes. اے لوگو، ہم نے تمہیں بنایا ایک مرد اور ایک عورت سے، اور تمہیں قبیلوں میں بانٹ دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں برتری کی صرف پرہیزگاری کی ہے، اور یہ وہ ساری باتیں تھیں اس میں۔ اس کے بعد 125 اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، تو ہم چلتے ہیں 21 لیسن پر۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میرے لیکچر سمجھ آ رہے ہوں گے، ہر چیز آپ کو کلیئر ہو رہی ہوگی۔ میں گارنٹی دیتی ہوں کہ اس کے بعد آپ کا پیپر بہت اچھا ہوگا، آپ انشاءاللہ تعالیٰ A+ لیں گے۔ لیسن نمبر 21 ہے جی پرفارمنس آف حج بائی دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ٹاپک 126 ہے حجۃ الوداع۔ اگر ہم فتح مکہ سے پہلے کی بات کرتے ہیں نا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ فل آف آئیڈلز تھا، یعنی بتوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہاں پہ بتوں کو پوجا کرنے والے
بہت زیادہ لوگ تھے، وہ لوگوں مسلمانوں کو حج کرنے کی پرمیشن نہیں دیتے تھے. لیکن فتح مکہ کے بعد 8 ہجری کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ کو صاف کر دیا ان بتوں سے، اور پورے قریش کے لوگوں کو معاف کر دیا. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پہ حج ابھی تک نہیں ادا کیا تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک صورت بھیجی، سورہ نصر. اس میں کہا گیا کہ آپ اللہ کی مدد سے کامیاب ہو چکے ہیں، اور اس وجہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹروتھ، یعنی کہ بہت زیادہ لوگ، اب اسے بہت زیادہ لوگ بھی کہہ سکتے ہیں، یہ اس کا اسپیسیفک ورڈ ہوتا ہے. چلے جب ذہن میں آئے گا میں آپ کو بتاؤں گی. اب میرے ذہن میں نہیں آ رہا. چلیں، بہت زیادہ لوگ اسلام میں جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کے آگے جھک رہے ہیں، تو اب آپ فتح پا چکے ہیں. تو ہم اگر اسے پراپر دیکھتے ہیں تو ہم لکھیں گے کہ with the help of Allah and victory come and you see men entering the religion of Allah in truth, then praise Allah, glorifies him and begs his forgiveness. Undoubtedly he is most relenting. اس کے بعد ہے جی 127 حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پرفارم حج ان 10 ہجری. اب جب مکہ 8 ہجری میں کلیئر ہوا اور 10 ہجری میں یا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دماغ بنایا حج کے لیے، یعنی مائنڈ سیٹ کیا کہ بھی اب میں حج کروں گا. اب وہ سلولی سیزلی پرفارم کرنے، تیاری کرنا شروع ہو گیا حج کی، اور اپنا پلان امپلیمنٹ کرنا سٹارٹ کر دیا. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج، یاد رکھیے گا 10th AH میں کیا تھا. اب جب ہم ٹاپک 128 میں جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ٹرائب کو جب انفارم کیا گیا تھا نا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جوائن کر سکتے ہیں ان حج، تو کیا ہوا؟ جب سب کو پتہ چلا نا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج کرنا چاہتے ہیں، جا رہے ہیں کرنے، اور کوئی بھی ان کے ساتھ جانا چاہتا ہے وہ آ سکتا ہے. الٹیمیٹلی ایک ہیوج نمبر آف پیپل جو تھے انہوں نے بھی اپنا مائنڈ بنایا اور وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چل پڑے. Many authentic authors have written that in few days 1,14,000 Muslims got together to join Prophet for Hajj pilgrimage. یعنی کہ کچھ دنوں کے اندر تاریخ دان لکھتے ہیں کہ کچھ دنوں کے اندر 1,14,000 مسلمان اکٹھے ہو گئے تھے حج کرنے کے لیے. اب جی مدینہ سے جا رہا تھا نا 26 ذی-القعدہ کو. جب ہم بات کر رہے ہیں حج کرنے کی تو ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد مدینہ آ گئے، تو وہ حج جرنی سٹارٹ ہوئی تھی جی 26 ذی-القعدہ. جتنی بھی ازواج مطہرات تھیں نا وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھیں. انہوں نے اپنا احرام ذوالحلیفہ جو کہ 6 مائل، ہارڈلی 6 مائل ہے جی مدینہ سے دور، پہنا تھا. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز، یا یوں کہہ لیں کہ پریڈ دا ہول نائٹ ایٹ دس پلیس، ساری رات اس جگہ پہ عبادت کی تھی، اور صبح کے وقت انہوں نے اپنا احرام باندھ لیا تھا. اور وہ اونچی آواز میں ایک بات کہتے تھے، یہ الفاظ دہرا رہے تھے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اچھا، یہ آپ لوگوں کے پاس آتی ہے جی آیت، آپ لوگوں کے اکثر پیپر میں آئی ہوئی ہے یہ آیت، اور آپ نے اس کی انگلش ٹرانسلیشن کرنی تھی. اب بہت سارے ایشو بن رہے تھے، کوئی کیسے بتا رہے ہیں آپ کو یہ ٹرانسلیشن. میں نے آپ کے پیپرز کافی دیکھے ہیں تو ان میں تھا، تو اس کی ڈائریکٹ آپ یہ والی بات لکھیں گے، I am in attendance، یا اللہ عز و جل. آپ عز و جل کو سکپ کر سکتے ہیں، آپ لکھیں گے یا اللہ I am in attendance. یہ سمپل سی ہے، اتنی مشکل نہیں ہے. Again I am in attendance and you have no partners. I am in attendance, no doubt. All glorification and bounties are for you, and all solidarity is yours.
you have no partner. Topic 130 है जी reached Makkah on 4th Dhul-Hajj. अब वो कब निकले थे जी मदीना से? 26 ज़िकात को, यानी 26 ऑफ ज़िकात. पहुंचे कब? 4th ज़िल-हज को. हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं या इरशाद करते हैं कि मैंने इतना बड़ा लोगों का दरिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ देखा जो कि मक्का की तरफ चल रहा था. जब भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ भी कहते, हर कोई उससे दोहराता और बहुत ऊंची आवाज़ में दोहराता. अब इमेजिन करें कितना खूबसूरत वो लम्हा होगा. अब जो फ़तह मक्का की बात कर रहे हैं कि जब प्रॉफिट नमाज पढ़ते थे ना, बिल्कुल लाइक इस तरह कि जिस तरह जब फ़तह मक्का का मौका था ना, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ भी नमाज पढ़ते तो वहाँ के लोग उधर मस्जिद बना दिया करते थे. अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जर्नी में स्टार्ट हुए ना, तो हर मस्जिद में नमाज पढ़ी है. ये जो जर्नी थी ना, ये एक्सटेंड हुई जी 9 days पर. और प्रॉफिट विद हिज कंपेनियन एंटर मक्का मौज़मा इन द मॉर्निंग ऑफ 4th ज़िल-हज. 9 दिन की ये जर्नी थी और वो मक्का मौज़मा में 4th ज़िल-हज को एंटर हो गए. अब जी ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड 100 कैमल्स फॉर सैक्रिफाइस. कुर्बानी के लिए उनके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 100 कैमल्स थे. टॉपिक 131 है जी ही परफॉर्म ओनली वन हज. अब बात हम करते हैं जी हज की. तो याद रखिएगा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक हज अदा किया था. When Prophet reached Makkah, he was received with great respect and emotion. जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में तशरीफ़ लाए ना, तो लोगों ने उनकी बहुत एक इमोशनल लम्हे थे, बहुत रिस्पेक्ट उन्हें दी, काफ़ी इज़्ज़त एहतराम के साथ उन्हें वेलकम कहा. अब यहाँ पे ज़िक्र है हाशिम के, बनु हाशिम के बारे में. यानी कि कहा ये क्या कि बनु हाशिम के नौजवान बहुत इमोशनली घरों से बाहर आ गए और उन्होंने काफ़ी बेहतरीन या बहुत इमोशनली वेलकम किया जी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना काबा को देखा ना, तो उन्होंने एक बात कही थी, ओह गॉड ग्रांट मोर एंड मोर रिस्पेक्ट एंड ऑनर टू दिस हाउस. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ओह अल्लाह ताला इस जगह को मज़ीद से मज़ीद इज़्ज़त व एहतराम से नवाजे. अब जब तवाफ़ काबा हुआ ना स्टार्ट, मतलब यूँ कह लें कि जब आफ्टर दैट ही परफॉर्म तवाफ़ काबा देन ऑफर 2 नवाफिल एट मकाम इब्राहीम. अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ़ काबा किया, उसके बाद उन्होंने 2 नवाफिल पढ़े थे मकाम इब्राहीम पर और ये बात कही थी, एंड एक थे मकाम इब्राहीम सजदागाह और मकाम इब्राहीम को सजदागाह बना दो. When Prophet reached at the Safa, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा के मकाम पे पहुँचे तो आपने ये अल्फाज इरशाद फरमाए, सफ़ा एंड मरवा आर द सिंबल ऑफ गॉड. सफ़ा और मरवा खुदा की निशानियों में से हैं. ये बात जी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही हज अदा किया था अपनी पूरी ज़िंदगी में. तो ये था जी लेसन नंबर 21. मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा. काइंडली गाइस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.